हायरे महंगाई आवाम की दुहाई। बढ़ती महंगाई ने गरीब से 2 वक्त की रोटी भी छीन ली। आटा मजीद महंगा। फैसलाबाद में 20 किलो थैले की कीमत में 150 से 175 रुपए तक का इजाफा। चिन्योट में 20 किलो का थैला 1200, टोबा में 1250 रुपए तक बेचा जाने लगा। 10 किलो का थैला भी 630 रुपए का हो गया। गरीब महंगाई की चक्की में पिस गया। पहले 850 का मिलता था, अब तकरीबन 1150 जो शहर का रेट है, मिल ही नहीं रहा। दिहाड़ी 600-700 रुपए दिहाड़ी लेते हैं और इतना महंगा आटा लेकर परेशानी है। आटे की कीमतें आउट ऑफ कंट्रोल। फ्लोर मिल्स ने गंदुम कोटा बहाल न होना बड़ी वजह करार दी थी। ओपन मार्केट में गंदुम 2250 रुपए मन से ऊपर चली गई। सूरत हाल ऐसी ही रही तो चंद दिन में 20 किलो का थैला 1415, किलो का सफेद आटा 1200 से तजावुज कर जाएगा। साबिक चेयरमैन फ्लोर मिल्स शाहिद मुमताज ने खदशे से आगाह कर दिया। सिम खरीदने की नई शराइत। पीटीए का नया सिम तस्दीकी निजाम मुतारिफ। बायोमेट्रिक के साथ फेस स्कैनिंग लाजिम करार दे दिया गया। पीटीए ने पायलट मंसूबे पर काम शुरू कर दिया। ताजों ने इकदाम को सराहा। मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए एफबीआर फैसलाबाद का बड़ा इकदाम। मुबैना तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस 69 कारोबारी अफराद ब्लैकलिस्ट। रियल एस्टेट सेक्टर और जेवरात के कारोबार से वाबस्ता अफराद शामिल। बैन अफराद के साथ कारोबार पर 10 साल कैद, 1 करोड़ जुर्माने का इंदिया। पंजाब के 2 अहम ओहदों पर चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब की तब्दीली। कामरान अली अफजल चीफ सेक्रेटरी, राव सरदार अली खान आईजी पंजाब तैनात। चीफ सेक्रेटरी जवाद रफीक मलिक को सेक्रेटरी सनत और पैदावार लगा दिया गया। साबिक आईजी इनाम गनी आईजी रेलवे तैनात। नोटिफिकेशन जारी। अवाम को मसाइल के हल का इंतजार। पंजाब हुकूमत बल्दियाती इदारों की बहाली में रुकावट बन गई। सुप्रीम कोर्ट ने 25 मार्च को बल्दियाती इदारे बहाल करने का हुक्म दे दिया। फैसले के खिलाफ पंजाब हुकूमत की नजरसानी अपील ताहाल ज़ेर इल्तवा। फैसलाबाद में शुगर के मरीज रुल गए। इंसुलिन के लिए अस्पतालों में ख्वार। 2 बड़े टीचिंग अस्पतालों में इंसुलिन नायाब। गरीब मरीज निजी स्टोर से महंगी इंसुलिन खरीदने पर मजबूर। अस्पताल इंतजामिया का शोबा इमरजेंसी और अंदरूनी मरीजा में इंसुलिन फराहम करने का दावा। डिस्चार्ज मरीज को रिपोर्ट और बॉक्स लगाने पर इंसुलिन देने का ऐलान। 9 बजे के आए हुए हैं, कोई तो इधर से स्कैन करा, कोई इधर से इंसुलिन मिल नहीं रही। एसओपीज नजरअंदाज। कोरोना केसेस में तेजी। मजीद 5 अमवात, 121 नए केसेस। फैसलाबाद में 3 मरीज। शाहबहाग 85 अफराद में वायरस की तस्दीक। केसेस का तनासुब 5% रहा। चोबा टेक सिंह में 2 अमवात, 23 केसेस रिपोर्ट। झंग में 8 और चिन्योट में 5 अफराद का टेस्ट मुस्बत आ गया। सोलह लाख टारगेट। झंग में 5,93,000 अफराद की वैक्सीनेशन मुकम्मल। शहरियों की बड़ी तादाद वैक्सीन लगवा रही है। मोबाइल टीमें भी मुतहरिक हैं। सीईओ हेल्थ डॉक्टर सुहेल असगर जल्द टारगेट हासिल करने के लिए पुरअज़म। बैंक में 1270 रुपए फीस जमा कराएं। कोरोना बूस्टर डोज लगवाएं। महकमा सेहत फैसलाबाद ने बैरून मुल्क जाने वाले अफराद के लिए समनाबाद अस्पताल सेंटर मुकर्रर कर दिया। सुबह 8 से रात 8 बजे तक बूस्टर डोज लगाई जाएगी। फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर। रैपिड पीसीआर टेस्ट की फीस में 1500 रुपए की कमी कर दी गई। अब फी टेस्ट 6,500 के बजाय 5,000 में होगा। एयरपोर्ट मैनेजर अनवर जिया की एयरलाइंस और लैब्स नुमाइंदगान से मुलाकात में फैसला किया गया। कोरोना वायरस के बढ़ते वार। उज्बेकिस्तान ने पाकिस्तान पर सफरी पाबंदी आयद कर दी। पाकिस्तानी मुसाफिर उज्बेकिस्तान ट्रैवल नहीं कर सकेंगे। उज्बेक हुकाम ने नए सफरी कानून जारी कर दिए। कोरोना के फैलाव का खतरा। महकमा तालीम फैसलाबाद ने दफातर में हाजिरी 50% कर दी। 50% मुलाजमीन दफ्तरी उमूर घरों से अंजाम देंगे।
ورک فار ہوم والے ملازمین کو موبائل فون آن رکھنے اور شہر سے باہر جانے سے روک دیا گیا۔ دبئی کے سفیر حمد عبید ابراہیم سالم الزیبی کا دورہ فیصل آباد، ایوان صنعت و تجارت میں صنعت کاروں اور تاجروں سے ملاقات، صدر چیمبر احتشام جاوید سمیت دیگر سے باہمی تجارتی امور پر تبادلہ خیال۔ ابوا ہسپتال میں انٹرنیشنل ہاسپٹیلٹی سینٹر کا افتتاح کیا، ہسپتال کے پیٹرن ان چیف خرم افتخار کی خدمات کو سراہا۔ پراپرٹی ٹیکس میں اضافے اور نئے ٹیکسز کا معاملہ، فیصل آباد چیمبر کے عہدیداران، سپریم انجمن تاجران اور تاجر نمائندوں کی ریجنل ڈائریکٹر ایکسائز سے ملاقات، کرونا کے باعث نئے ٹیکسز کا نفاذ اور اضافہ واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ فیصل آباد کا چھوٹا تاجر کاروباری حالات سے پریشان، منچ کمری بازار کے تاجروں کا کاروباری مندی پر شدید پریشانی کا اظہار، صدر حافظ طاہر جمیل کہتے ہیں کرائے پر دکان چلانے والے کا کرایہ نکالنا مشکل ہو گیا، کاروبار کیسے کریں گے؟ مسلم ٹاؤن ہائی اسکول نگہبان پورہ فیصل آباد میں مالی بے ضابطگی، 6 لاکھ کا فرنیچر بغیر ٹینڈر خریدا کیا، آڈٹ رپورٹ میں انکشاف، اسکول میں کرونا اور اینٹی ڈینگی SOPs کی بھی خلاف ورزی، پرنسپل ضلع بدر CEO ایجوکیشن نے کارروائی کی سفارش کر دی۔ ٹوبہ میں اہم عہدے اضافی چارج پر 6 اہم سیٹیں عرصہ دراز سے خالی، ADC G 1 سال، ADC فائنانس کی سیٹ 6 ماہ سے خالی، DOs مانیٹرنگ انفارمیشن کالونی اسسٹنٹ آفیسر اور DHO ہیلتھ کی تعیناتی بھی نہ ہو سکی۔ فیصل آباد میں سیوریج مسائل پر قابو نہ پایا جا سکا، حیدرآباد کی گلیوں میں جگہ جگہ جمع گندا پانی مکینوں کے لیے وبال جان، تعفن زدہ ماحول میں سانس لینا محال، گھر سے نکلنا مشکل، اہل علاقہ کی اعلی حکام کو مسائل سے نجات دلانے کی دہائی۔ پیر محل میں گرلز ہائی اسکول سٹی کے دروازے اور اعتراف کچرے کے ڈھیر، بدبو زدہ ماحول سے طالبات پریشان، ڈپٹی کمشنر سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ شورکوٹ میں خالد بن ولید روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، شہریوں کو گزرنے میں مشکلات، ایمرجنسی میں مریض کو لے جانا بھی امتحان بن گیا۔ پیسکو چنیوٹ کی مبینہ غفلت، اندرون شہر بے ہنگم اور لٹکتے ننگے تار موت کی تلوار، محلہ گھڑا، عالی، لاہوری گیٹ اور مسلم بازار میں متاثر، متعدد حادثات ہو چکے، حکام مسئلہ فوری حل کرائے، شہریوں کی اپیل۔ ریکارڈ کی غلطی یا نادرہ عملے کی مبینہ ملی بھگت، اسلام نگر کے رہائشی 2 بھائیوں کا قومی شناختی کارڈ ایک ہی نام کا جاری، دونوں کا نام فقیر حسین درج، درستگی کے لیے نادرہ دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور۔ SHO شورکوٹ فیصل رضا کا پٹواری پر مبینہ تشدد اور گاڑی کا شیشہ توڑنے کا معاملہ، محکمہ ریونیو کی جانب سے تحصیل دفاتر کو تالے لگا کر کام بند کر دیا گیا، DPO سرفراز وک کا نوٹس، SHO کو کلوز ٹو لائن کر کے انکوائری بٹھا دی۔ فیصل آباد کے پولیس اہلکاروں کو اغوا کیس میں تفتیش مکمل نہ کرنا مہنگا پڑ گیا، SHO سایہ والا کیسر عباس اور ہیڈ کانسٹیبل کے خلاف کارروائی کا حکم، سیشن عدالت نے SSP انویسٹیگیشن کو احکامات جاری کیے۔ لوکل گورنمنٹ کی جانب سے میونسپل کمیٹی کمالیہ کے انفورسمنٹ انسپیکٹر تعینات، چیف آفیسر کی سربراہی میں کارروائیوں اور اندراج مقدمے کا لائحہ عمل طے کیا گیا، انفورسمنٹ انسپیکٹرز کو مقدمات درج کرانے کا اختیار دے دیا گیا۔ RPO فیصل آباد عمران محمود کی جنگ میں کرائم میٹنگ، DPO سرفراز ورک سمیت دیگر پولیس افسران کی شرکت۔ RPO نے پولیس لائنز میں یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی، عمران محمود نے پولیس لائنز میں کینٹین کا افتتاح بھی کیا۔
MP सईद अहमद सईदी और डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद का राजाना और चटियाना का दौरा। दही मराकज में आवाम को मिलने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। सेंटर आने वालों से भी मुलाकात, सहूलियात दरियाफ्त की। टोबा में चेयरमैन वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मियां अब्दुल सत्तार की ज़ेर सदारत इजलास। MP सईद अहमद सईदी और चौधरी इशफाक की शिरकत। इंस्टीट्यूट के मसाइल पर गुफ्तगू। नई इमारत के लिए जगह खरीद ली। तामीर के लिए हुकूमत पंजाब से फंड्स की दरख्वास्त। फैसलाबाद में तहरीक इंसाफ की जिले गवर्निंग बॉडी का इजलास। आइंदा बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से तैयारी पर गुफ्तगू। यूनियन काउंसिल सतह पर तंजीम साजी, तहसील सतह पर वर्कर्स कन्वेंशन कराने का फैसला। फैसलाबाद में पाकिस्तान सुन्नी तहरीकी सियासी कमेटी का इजलास। डिविजनल सदर मोहम्मद आसिफ रजा कादरी ने सदारत की। आइंदा इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेने का ऐलान। तमाम जिम्मेदारान को सियासी हवाले से मुतहरिक रहने की हिदायत। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की सितंबर में होने वाली पेंटिंग और मिली नगमों के मुकाबले मुलतवी। पेंटिंग 15 सितंबर और पेंटिंग और मिली नगमे 16 सितंबर को शेड्यूल किए गए थे। बोर्ड हुकाम के मुताबिक नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा। गोशा में महकमा लाइफ स्टॉक भी शजरकारी मुहिम का हिस्सा बन गया। MPA बिलाल असगर बड़ाइज और AC अमरीन ने दफ्तर में पौधे लगाए। अफसरान और अमला शहर को सरसब्ज बनाने के लिए पुरज़म। और फैसलाबाद राहत फतेह अली खान के वालिद फरूख फतेह अली खान की बरसी। तकरीब का एहतमाम दरबार नुसरत पर किया गया। रफीक गौहर समेत दीगर बरादरी की शिरकत, चादर पोशी भी की और आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलहाए अकीदत पेश किए।